मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाफरमान औलाद के लिए वजीफ़ा। नाफरमान बच्चे या बच्ची, बेटा या बेटी या कोई भी आप समझते हैं वो नाफरमान है। मतलब मियाँ बीवी जो उनसे एक दूसरे के साथ फसाद, लड़ाई झगड़ा वगैरह चलता रहता है उनका आपस के दरमियान, तो वो चाहते हैं कि नाफरमान जो उनसे है वो औलाद, बेटे बेटी वो राह रास्त पर आ जाए। तो आप इसको दम करें इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। ये नहीं मैं कहता कि इसका रिज़ल्ट आपको 3 दिन के बाद मिलेगा। मैं आज आपको 2 वजीफ़े अर्ज़ करूँगा और दोनों ही करने हैं, ठीक है जी। एक वजीफ़ा तो आपने 11 दिन करना है मुसलसल, और दूसरा वजीफ़ा आपने अपना मामूल रखना है, और उसके बेशुमार फ़वाइद हैं। मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम से औलाद ऐसी फरमाबरदार होगी, ऐसी ताबियादार होगी कि आपके हाथ भी चूमेगी, आपके पाँव भी, और आपका इतना अदब करेगी, इतना एहतराम करेगी, यकीन मानिएगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे, आपके अजीज़ अकरबा रिश्तेदार हैरान रह जाएंगे। क्योंकि हमने इस मुजर्रब और परतासीर अमल को उन वालदैन को दिया, इजाज़त दी, और सबको इजाज़त है इस वजीफ़े की। तो ऐसे ऐसे लोगों को ये वजीफ़ा दिया है कि जो कहते थे कि हमारी औलाद हम पे हाथ उठाती है, हमें गलीज़ गालियाँ देती है, हमारी औलाद नशों पे लग गई है, हमारी औलाद जो उनसे बदकारी में, बेटे और बेटियां बुराई के रास्ते पे चल पड़े हैं, नशों में चले गए हैं। यकीन मानिएगा क्योंकि बैरून ममालिक से, पाकिस्तान से बाहर ऐसे ऐसे वालिदैन ने राब्ते और ऐसी ऐसी मतलब उन्होंने बातें उन अपनी औलाद के बारे में बताई कि मतलब लगता नहीं था कि ये वापसी पलटेंगे। माँ बाप को तो यकीन ही ख़त्म हो चुका था। तो यकीन मानिए कि जब उनको ये मैंने ये वज़ाइफ दिए दोनों, और उन्होंने जब किए, तो मुझे जब उनका वापसी रिस्पॉन्स मिला, वापसी उन्होंने दुआओं से मुझे नवाजा, यकीन मानिएगा कि बहुत दिल को खुशी हुई। आज दिल ने ये कहा कि आज आपको ये तोहफ़ा बरसरे ऐलान आपकी खिदमत में पेश कर दिया जाए, ताकि आप इस अमल से फ़ौरी फ़ायदा हासिल कर सकें। आपको इस वक्त अगर इस अमल की ज़रूरत है तो यकीन मानिए कि आप तोहफ़ा है आपके लिए, और आप बिल्कुल सही जगह पे आ चुके हैं। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम से अल्लाह पाक आपको कामयाबी देंगे। और उन तमाम वालदैन के लिए मैं दुआ करता हूँ जो परेशान हैं, अल्लाह पाक उनकी तमाम परेशानियों से निजात अता फ़रमाए। और अगर औलाद सुन रही है, माँ बाप को इतना तंग ना करें कि आप जहन्नुम में चले जाएँ। याद रखिएगा कि जिसने माँ बाप को नाराज़ किया उसने रब को नाराज़ किया, रब के रसूल को नाराज़ किया, और जिन्होंने माँ बाप को राज़ी कर लिया उन्होंने अल्लाह और अल्लाह के रसूल को राज़ी कर लिया। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मुझसे कहते हैं जी हमारे वज़ाइफ काम नहीं करते, हम बहुत वज़ाइफ करते हैं, हम ये करते हैं, हम वो करते हैं। मैं उनसे पूछता हूँ जी वालदैन के साथ कैसा सलूक है, तो वो खामोश हो जाते हैं। मैं कहता हूँ याद रखिएगा दुनिया की हर चीज़ आपके कदमों में होगी, दुनिया की हर नेमत, दौलत, पैसा, इज़्ज़त, शोहरत, रिज़्क, हर चीज़, क्योंकि जिस पर रब राज़ी, रब उसे सब कुछ दे देता है। अपने वालदैन को राज़ी कर लीजिए, इंशाअल्लाह अज़ीज़ दुनिया की हर नेमत आपको मिलेगी। जो वालिदैन अपनी औलाद को अपना ताबियादार बनाना चाहते हैं वो इस अमल को ज़रूर कीजिएगा। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ कामयाबी उनका मुक़द्दर होगी। रूहानी वज़ाइफ की इजाज़त के लिए 3 मरतबा आप दुरूद शरीफ पढ़ लें, और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर करें, और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि नई आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। कोशिश किया करें कि इसको सदका जारिया समझते हुए शेयर किया करें, दूसरों तक पैगाम पहुँचाएँ। और जो लोग व्यूवर्स जो उनसे हैं वो रब्ता करते हैं व्हाट्सएप पे, तो उनसे गुजारिश है कि वो कॉल की बजाय अगर व्हाट्सएप पे मैसेज छोड़ दें तो हमारे लिए भी आसानी होगी। तो इससे ये होता है कि उनको जब बारी आती है तो बारी के साथ सबको जवाब दिया जाता है, तो जल्दबाजी ना किया करें। इस वजह से मैं कोशिश करता हूँ कि नंबर बंद ही नहीं करता, तो ताकि नंबर तब बंद करते हैं जब कॉलों पे कॉलें आती हैं। तो आप अपना इंतज़ार करें, इंशाल्लाह तसल्ली बख्श जवाब दिया जाएगा। जो भी मसाला मसाइल है वो आप पूछिए, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको उसका जवाब मिलेगा। आप हमारे लिए दुआएँ करें, हम आपके लिए दुआएँ करें। अल्लाह पाक आपको और हमें सबको कामयाबी और कामरानी अता फ़रमाए। नाफरमान औलाद को ताबियादार करने का ये आज का ख़ास हमारा वजीफ़ा है। लेकिन कोशिश करें माँ बाप जो उनसे है वो औलाद के साथ रहम दिली के साथ पेश आएँ, इखलाक के साथ पेश आएँ। गालम गलोच जिस तरह मियाँ बीवी आपस में, याद रखिएगा, जिस तरह मियाँ बीवी आपस में एक दूसरे को गालम गलोच और सख्त लहजे के साथ गुफ्तगू और सख्त अल्फाज के साथ गुफ्तगू करते हैं, वो छोटा सा बच्चा माँ बाप को देखता रहता है, फिर उसकी तरबियत बनती जाती है। आहिस्ता आहिस्ता जब वो जवान होता है तो फिर
وہ ماں باپ کی فوٹو کاپی بن جاتا ہے۔ اسی طریقہ کار کے مطابق وہ معاشرے میں اپنا کردار پیش کرتا ہے جس طریقے سے ماں باپ نے اس کی تربیت کی ہوتی ہے۔ تو یار یقین رکھیے گا، یقین کیجیے گا کہ جن لوگوں نے اپنے ماں باپ اپنی اولاد کی تربیت کی ہے اچھے طریقے سے، ان کو اللہ پاک نے بہت ساری نعمتوں سے، خوشیوں سے نوازا ہے، اور لوگ ان کے تعریفیں کرتے ہیں، والدین کی تعریفیں کرتے ہیں، کتنا اچھا ماشاءاللہ بچہ ہے، اس کے والدین کتنے اچھے ہوں گے۔ تو کوشش کیجیے اپنی اولاد کی سب سے پہلے اچھی تربیت کریں۔ اور بہت سارے والدین نے یہ بھی بتایا جی ہم نے تو تربیت کرنے میں کوئی کسر ہی نہیں چھوڑی، ہم نے تو اخلاق ان کو سکھایا، بچوں کو کردار۔ آگے بچے اسکول میں جب گئے، کالج میں گئے، یونیورسٹی میں گئے، وہاں پہ ان کو دوست اس طرح کے ملے کہ وہ نشوں میں لگ گئے، برائیوں میں لگ گئے، بدکاریوں میں لگ گئے۔ بیٹیاں جو ان سے ہیں، بیٹے جو ان سے ہیں، وہ اسلام تک چھوڑنے تک کے کیسز ہمارے پاس آئے ہیں کہ بیٹیوں اور بیٹوں نے ماں باپ کو صاف صاف کہہ دیا جی ہم غیر مذہب کے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہیں، کسی اور مذہب کے ساتھ۔ تو یہاں تک کے بھی کیسز آئے ہیں۔ تو یقین مانیے گا کہ اللہ پاک نے ہمیں عزت سے نوازا۔ دیکھیے مشکلات سے نجات دینے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ کے ہم وسیلے ہیں، ہم آپ کو بتا دیتے ہیں یہ آپ قرآنی وظیفہ کریں۔ میں آج آپ کو وہ عمل بتانے جا رہا ہوں، نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو اس عمل کو کرتا ہے زندگی میں اس میں پریشانی کوئی نہیں آتی، چاہے وہ کاروباری رکاوٹ بندش ہو، چاہے وہ شادی کی بندش ہو، چاہے نافرمان اولاد کا مسئلہ ہو، چاہے بے اولاد کا مسئلہ ہو۔ ایسی بے اولاد جو بڑی دیر سے ان کے گھر میں اولاد نہیں تھی، کئی سالوں سے، میں نے کہا آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اس عمل کو کریں، یقین مانیے اللہ پاک نے ان کو اولاد نرینہ سے نوازا، بیٹیوں والے بیٹوں سے نوازا۔ تو یہ آپ اس عمل کو تمام مشکلات سے نجات کے لیے اس عمل کو کر سکتے ہیں، بالخصوص نافرمان اولاد کو فرما بردار بنانے کے لیے نبی پاک کے فرمان کے مطابق آپ اس عمل کو کریں، کامیابی ملے گی۔ حضور فرماتے ہیں کہ اس عمل کو کیجئے، تیسرا کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یہ پہلا وظیفہ ہے۔ دوسرا وظیفہ بھی آپ سماعت فرما لیں، لیکن پہلے اس کی ترتیب سمجھ لیجئے۔ حضور نے فرمایا اس کو چلتے پھرتے پڑھے، اٹھتے بیٹھتے، اس کی تعداد کوئی نہیں ہے، کوشش کریں 100 مرتبہ آپ پڑھ لیں لازمی روزانہ کے مطابق، وگرنہ آپ اس کو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ پڑھتے رہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ یہ تیسرا کلمہ آپ پڑھیں، انشاءاللہ العزیز آپ کو کامیابی ملے گی۔ نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اس کو پڑھتا ہے اس پر نہ کبھی غم آئے گا نہ پریشانی آئے گی۔ آپ اس کو اپنی تسبیح کو اپنا معمول بنائیں، اور حضور نے فرمایا کہ پوری کائنات تیسرے کلمے کی برکت سے کھڑی ہے۔ تو یہ حضور نے اس کے فضائل بیان کیے ہیں سرکار نے۔ تو آپ اپنی نافرمان اولاد، مجھے ایک بہن کی کال آئی بیرون ممالک سے، تو وہ کہنے لگی میری بیٹی جو ان سے ہے وہ غیر مسلم ہونا جا رہی ہے، کسی غیر مسلم سے شادی کرنے جا رہی ہے۔ تو یقین مانیے میں نے جب ان کو کہا نا یہ آپ پڑھے، تو تیسرے یا چوتھے دن انہوں نے کہا جی بیٹی کے دل میں ایسا رحم آیا ہے کہ ماشاءاللہ وہ واپس گھر بھی آ گئی، اور وہ کہتی ماں جی آپ جس طرح کہیں گے اس طرح کریں گے۔ تو یہ بالکل مجرب اور پرتاثیر عمل ہے، اس کو آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کریں۔ نافرمان اولاد کے لیے آپ چینی پہ دم کر کے پلائیں، یہ میں آپ کو دوسرا وظیفہ عرض کرنے جا رہا ہوں، اس کی ترتیب عرض کرنے جا رہا ہوں، توجہ سے سماعت فرمائیے گا۔ نافرمان اولاد کو آپ نے چینی پہ دم کر کے، میٹھی چیز پہ دم کر کے، میٹھے پانی پہ دم کر کے آپ نے، یا پھر آپ دور ہے اولاد تو تصور میں آپ نے دم کرنا، توجہ سے آپ نے وظیفہ سماعت فرمانا، کوشش کیجیے گا لکھ لیجیے گا، میں بڑے بالکل آسان طریقے سے عرض کروں گا۔ درود شریف آپ نے جی پڑھنا ہے 3 مرتبہ، نافرمان اولاد کو فرما بردار بنانے کے لیے پانی پہ یا کھانے والی چیز پہ آپ دم کر کے پلائیں یا تصور میں دم کریں۔ 3 مرتبہ درود شریف اول پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ یا رؤوف یا رحیم یا منان، 1 مرتبہ، یا اللہ یا رؤوف یا رحیم یا منان 2 مرتبہ، یہ آپ نے 300 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد سورہ کوثر انا اعطیناک الکوثر 30ویں سپارے کی چھوٹی سی سورہ مبارکہ، یہ آپ نے 3 مرتبہ پڑھنی ہے، اور اس کے بعد سورہ اخلاص بھی 3 مرتبہ پڑھنی ہے، اور آیت الکرسی بھی آپ نے 3 مرتبہ پڑھ کے آپ نے 3 مرتبہ اختتام پر درود شریف پڑھ کر پانی پہ دم کر یا وہ چینی پہ دم کر کے وہ آپ نے کھلانی ہے۔ یہ عمل 11 دن آپ نے مسلسل کرنا ہے۔ اس کے بعد وہ جو پانی ہے یا چینی ہے وہ اس کے علاوہ اگلے دنوں میں بھی آپ کھلا پلا سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ العزیز دیکھیں گے 11 دن کے اندر ایک انقلابی طور پہ صورتحال بدلے گی۔ اجازت دیجیے، السلام۔